बुलंद है मीनारे गुंबदे सदरा, जमीन पे रहते हुए भी आसमान लगता है, और फलक की गोद में परोसो चौधरी का चांद मेरे नबी के कदम का निशान लगता है, मेरे नबी के कदम का निशान लगता है। और देखिए बात मोहब्बत करते मुस्कुरा कर कहती थी सुभान अल्लाह। कि सारे दरों को छोड़ कर पानी जरूर निकलेगा, कि पानी जरूर निकलेगा, लेकिन जगह के लिए कोई अबू लहब ना कोई फिर और न कोई नमरूद तुझे मिटा पाएगा। पागल मेरे रसूल का दामन पकड़ कर दे देश नारे तकबीर नारे रिसाल हुसैन के आला हजरत। क्या बात है, जवाब ले रहे आने लगी जो पास में दौलत हराम की, रस में तमाम भूल गए है काम की, सुन्नत नबी का जिनको अभी तक नहीं पता और शोहर को उतना जल्दी नहीं आता है, गर्म होने में जरा देर लग लगे और शादी न करो अंदर की तरफ शादी ना करो अंदर की तरह, बच्चे पैदा होते अंदर की तरह, और शादी का वाली की तरह, बच्चे पैदा होते वाली की तरह, वजी की तरह, जी जिंदाबाद। बच्चे पैदा होंगे वजी की तरह, और हम तो ये कहते हैं कि सारे दरों को छोड़ कर इस दर पर बढ़ गए। सारे दरों को छोड़कर पानी जरूर निकलेगा। ये महफिल मिलाद सजाई होना चाहिए, किसी दुनियावी राज की मोहब्बत में नहीं बैठी। आप अंदाजा लगाइए, ये जलसा सजा रहे हैं और बचा रहे हैं, और खुदा की कसम उस फिलिस्तीन के जो मजलूम बच्चे हैं, जो बच्चिया है, जो औरतें हैं, जो अपनी जान कुर्बान कर रहे हैं, खुदा की कसम अगर आज दावा करते तो उनके लिए कुछ नहीं कर सकते थे। अमर जब से महफिल का इख्तिताम होगा तो उनके लिए सादे सवाब आ जाएगा। नमाज पढ़ते जन्नत के लिए, रोजा रखते हैं जन्नत के लिए, ज़कात देते हैं जन्नत के लिए, यतीम और मिस्कीनों को जो खाना खिलाते हैं जन्नत के लिए, मकर हजरत आदम जन्नत में, हजरत आदम जन्नत में दिल नहीं लगता, तन्हाई घुटाना रब पाता है, वलक लफिया माशरी अंधों को जी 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 चुप चुप चाहोगे कहाँ रब तबारक को ताला देख ले इस शहर कल्ली रब तबारक को ताला दिल नहीं लगता, ये
जी औरत है क्या तो काम नहीं लगा क्या चाहिए दिल बाग बाग हो रहा है ये निकाह है क्या सबसे पहले जो निकाह है जी उसके बाद बाप उसके बाद खाला चाचा भाई बहन सब सबसे पहला रिश्ता निकाह का हाथ लगाना चाहते थे अबे जिंदगी हराम ना हो आप तू तो सवाल पे जो लिया उठाते हो वो किस नवा के चुल्ले को सुनो जिंदाबाद देखिए क्या हो रहा है आज हम शादियां कर रहे हैं यहूद और नसरा देख नहीं रहे साहब वो लंबी लंबी लाइन लगा दी जाती है फीता कटेगा ये नहीं कटेगा जिस दिन कबर में जाए तो कटेगा और खुदनियों के तरीके मुंह करके पहचान ही नहीं साहब कोई काला है या गोरा है नहीं कर सकते अरे चेहरे की होता तो सही दुपट्टे छीन लिए गए अपने चेहरे को जी क्या बात सबसे बड़ी कमी सबसे बड़ी कमी पापा तुझे पता नहीं चल रहा खुदा की कसम फिल्मी स्टार होकर किरदार देकर अपनी बेटी को पापा मत कर जिंदाबाद जी बाप ने बेटी को पढ़ने के लिए भेजा स्कूल की बात मोबाइल कितने दे के दिया बाप कितने दे के दी बाप ना क्या कहूँ ये अगर बीए ना कराया होता आये तीनी तालीम से वापस तक कर दिया होता वो तेरी भी सब क्या तुम नवराती वो जब शादी होगी तो शोहर की तुम भी देश जी जिंदाबाद जिंदाबाद बहुत तीन तीन चार चार पांच पांच दिन तक ढोल बजाने वाले पार्टी देख लीजिए पार्टी देख रहा है और नाच रहे डांस कर रहे हो अगर तीन चार दिन तक ढोल बजाने वाले बच्चों को निकाल कर मारा जा रहा है और उन्होंने उन्होंने ये फरियाद कर दी बारे नहीं हिंद के जो मुसलमान थे वो कुछ कर सकते नहीं थे मगर अपनी शादी के मौके पर जिंदाबाद जिंदाबाद बहुत अच्छे भाषण मुस्कुरा कर सुबह सुबह सुबह
بالکل تکا اور تمہاری 18 سال کے بعد دکھا جا کے تو شرم نہیں آتی پھر کہتا کٹ گئی شرم نہیں آتی آج کیوں دوسرے لوگوں کے ساتھ بھاگ رہا ہے کیا وجہ ہے جی اور دیکھیے لہر کر کہتی کہ سبحان اللہ آج یہ بات ہے اس بہتر میں جو ہم بیٹھے کسی کے بیٹھے لہر کر رہی ہے سبحان اللہ یہ نکاح کا حضرت یہ دیکھنے میں آیا ہے جب نکاح پڑھاتے ہیں تو جو بہنوں جو کہتا مجھے جوتا چاہیے مجھے یہ چاہیے مجھے یہ چاہیے آپ نے یہ تو کہتے کہ مجھے چاہتے چاہیے ٹوپی کو چاہیے آج کل کی شادی جس کی داڑھی کے بال یاد کیا بہت اس کی ایک بیٹی نہیں تین بیٹی نہیں بلکہ پانچ پانچ بیٹیاں ہیں پانچ پانچ بیٹیاں جب باپ اپنی بیٹیوں کو دیکھتا ہے تو اسے ان کے آنسو ہوتا ہے وہ مزدوری کرنے کے لیے جب جاتا ہے تو کوئی اس کی داڑھی کے سفید بال دیکھنے کے بعد اسے کوئی لے جانے کے لیے تیار نہیں ہے وہ جوان بیٹی جب کسی رئیس کی شادی دیکھ کر آتی ہے وہ جب آنسو بہاتی ہے تو ماں کہتی ہے بیٹی کہتی ہے اے میری بیٹی آج پھر کسی کا چاہے دیکھ کر آئی ہے میں بالکل صاف اترے اولاد میں کہنا چاہتا ہوں اے 25-25 لاکھ کی شادیاں کرنے والوں اے 30-30 لاکھ کی شادیاں کرنے والوں دنیا ہوٹل میں داخل ہونے کے لیے جا رہا تھا مگر اس سے کہا نہیں تو چلا جائے گا تو چلا جائے گا تو ان کی بےزتی ہو جائے گی اللہ اکبر اے مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا خدا کی قسم آپ کو ارے آپ کو کھانا جو ہوتا ہے نہ جانے کتنی بوٹیاں برباد کی ہوگی نہ جانے کتنا کھانا برباد کیا ہوگا ارے وہ غریب ارے سرمایہ دار جو بہترین کھانا کھاتے ہیں سب سے بدترین بدیا وہ ہے جس میں سرمایہ دار ہو اور مالدار نہ ہو سب سے بہترین بدیا وہ ہے جس میں غریب ہو خدا کی قسم آپ اندازہ لگائیے اللہ اکبر دنیا کھانی ہے دنیا کھانا والا مگر اسے جانے کی اجازت نہ دی گئی ارے میں نے کہا اس کے کھانے سے کیا ہو جائے گا ارے تم جان رہی ہو اس کے پیروں میں چپل نہیں ہے اس کا لباس ایسا ہے ارے من کے لباس کو نہ دے ارے یہ بھوکا ہے بھوکا جب شکم یعنی جب پیٹ بھر کے کھائے گا اور کوئی سائی پہ کھانے کو دعا کر دی ہمارے بچہ یعنی تین ہزار آدمیوں نے کھانا کھایا ہو سکتا ہے ان کی دعا قبول نہ ہو زندہ باد زندہ باد زندہ باد